बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C14 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। तहसील रिपोर्टर अलबक जतोई की रिपोर्ट के मुताबिक सेम शरीफ वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह अपने वालिद साबिक़ वज़ीर आला सिंध सैयद अब्दुल्ला शाह की 18वीं बरसी की तकरीब में शिरकत के लिए वाहद पहुंचे, जहां उन्होंने अपने वालिद मरहूम सैयद अब्दुल्ला शाह के मज़ार पर हाज़री दी और फातिह ख्वानी करके इनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ की। बाद अज़ां मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि आज यहाँ अपने वालिद मरहूम सैयद अब्दुल्ला शाह की 18वीं बरसी में शिरकत के लिए आया हूँ। इनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ की है और अपने लिए भी दुआ की है कि इनकी नक्शे कदम पर चलते अवाम की बेलौस खिदमत करूं। उन्होंने कहा कि आज बरसी के हवाले से कोई जलसा मुनक्किद नहीं किया गया है, बल्कि सिर्फ कुरान ख्वानी का एहतमाम किया गया है। उन्होंने कहा कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने 18 अप्रैल को हैदराबाद में जलसे का ऐलान किया है, जिसमें अवाम भरपूर तरीके से शिरकत करेंगे। एक सवाल पर उन्होंने कहा कि मुझे पता नहीं है कि आसिम स्वाति को किसने मुज़ाकरात का मैंडेट दिया है, ताहम हम चलते हैं कि PTI वाले अपने तर्ज सियासत को छोड़कर मुस्बत सियासत करें और मुल्क को कौम के मफाद के मद्देनज़र संजीदगी का मुजाहिरा करें। खबर शामिल करते रायविंड से हमारे नुमाइंदे यासिर दिलदार की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह रायविंड में भी फ़लस्तीन और गजा के मुसलमानों से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली जा रही है। रायविंड के नवाई गांव पाचिया में फ़लस्तीन और गजा के मुसलमानों की नस्ल कशी और जबर व बर्बरियत के खिलाफ भरपूर एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में गाँव की सियासी, समाजी, मजहबी शख्सियात, उलमा इकराम समेत अवाम ने सैकड़ों की तादाद में शिरकत की। शुरका ने हाथों में फ़लस्तीनी परचम थाम रखे थे और इसराइल के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। रैली में उलमा इकराम ने खिताब करते हुए उम्मत मुस्लिमा को इसराइली प्रोडक्ट का बाइकआउट करने की तलकीन की। हज़रत इलामा मौलाना साहबजादा मुफ्ती मोहसिन रज़ा वहीदी, हज़रत इलामा मौलाना हाफिज नबील अहमद अशरफी, हज़रत इलामा मौलाना कारी यूनुस रज़ा मदनी समेत दीगर उलमा इकराम ने खिताब करते हुए पाक फौज से फ़लस्तीन की मदद करने की अपील की और फ़लस्तीनी मज़लूम मुसलमानों के लिए दुआ भी कराई गई। रैली का आगाज़ जामे मस्जिद सरकार मदीना से हुआ, जो गाँव के मुख्तलिफ रास्तों से गुजरती हुई पाजिया स्टॉप पर पहुँच कर इख्तिताम पजीर हुई। रोहिंवाली SHO थाना रोहिंवाली की तरफ से कार्रवाई जारी। मजीद जानते हैं हम अपने नुमाइंदे लिम्जा से। जी लिम्जा, हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। जी, SHO थाना रोहिंवाली मोहम्मद असगर ने अपनी टीम असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद शाहिद और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद रफ़ीक के हमरा कामयाब कार्रवाई करते हुए मंशियात फरोश रफ़ीक वल्द इलाही बख्श से 20 बोतलें वलायती शराब बरामद कर ली। दूसरी कार्रवाई में रफ़ीक वल्द अब्दुल खालिक कौम बुराना से 1 अदद कलाशन कोप, जबकि तीसरी कार्रवाई में मुल्ज़िम मोहम्मद शाकिर वल्द जमाल हुसैन से पिस्टल बरामद करके मुकदमा दर्ज करके हवालात बंद कर दिया। इस मौके पर SHO थाना रोहिंवाली ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जराइम पेशा और मंशियात फरोश माशरे के नासूर और खुले दुश्मन हैं, जिनको ख़त्म करना मेरी अव्वलीन तरजीह है। इन्होंने कहा कि थाने की हदूद की आवाम के माल व जान पर पहरा देना मेरा अव्वलीन फरीज़ा है। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद अब्बास टोकर की रिपोर्ट के मुताबिक फेडरल गवर्नमेंट के इदारा FPR पाकपतन का 1 साल से मुसलसल ऑफिस की जगह पर तब्दीलियां सालीम के लिए तो मुश्किल का सबब है ही। इससे पाकपतन FPR ऑफिस मुलाजमीन भी यकीनन डिस्टर्ब होते होंगे। डिप्टी कमिश्नर इन लैंड FPR ऑफिस पाकपतन राव फरीदुल्लाह मरहूम के बाद एक ही साल में 4 बार ग्रीन टाउन पाकपतन ऑफिस की जगह तब्दील की गई और इसी दौरान 3 से 4 मुतफिका ऑफिसर्स FPR के तबादले भी किए गए, जिनमें राना सजाद उमर ज़ेब और मौजूदा डिप्टी कमिश्नर FBR असाम मनवर शामिल हैं। पाकपतन के वाम हलकों ने डिप्टी कमिश्नर FBR पाकपतन असाम मनवर और इंस्पेक्टर FBR पाकपतन इमरान गुल पर मुकम्मल एतमाद इज़हार करते हुए कहा कि फेडरल बोर्ड रेवेन्यू के आला हुकाम को ऑफिस FBR पाकपतन के हवाले से मुस्तकिल ऑफिस की फराहमी को कोई मौसर इक़दाम से अंजाम देने में अपने अहम फ़राइज़ अदा करने होंगे, ताकि इलाका के साइलिन के बाद तो लोगों को FBR से मुतल्लिका काम लेने में आसानियाँ पैदा हों।
ڈپٹی کمشنر قصوری عمران علی نے امتحانی سینٹر گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول مان قصور کا تفصیلی دورہ کیا۔ اسکول میں قائم امتحانی سینٹر سمیت درس و تدریس کے عمل، طلباء کو فراہم کی جانے والی سہولیات اور صفائی ستھرائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے امتحانی سینٹر کے مختلف کمروں کا معائنہ بھی کیا۔ انہوں نے امتحانی عمل کی شفافیت، نگرانی کے نظام، نظم و ضبط اور سیکیورٹی انتظامات کا بغور جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈی سی نے انتظامیہ کو ہدایت کی کہ امتحانی عمل میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی اور نقل یا بدعنوانی کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات یقینی بنائے جائیں۔ ڈپٹی کمشنر نے آج کالج میں تدریسی سرگرمیوں، اساتذہ کی حاضری، کلاس رومز کی حالت اور تعلیمی ماحول کا بھی مشاہدہ کیا۔ انہیں طالبات کو فراہم کی جانے والی سہولیات مثلاً پینے کے صاف پانی، ٹوائلٹس، بیٹھنے کی جگہ، صفائی کے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ تاہم مزید بہتری کے لیے بعض ضروری ہدایات بھی تھیں۔ الہ آباد دیپالپور روڈ نزد گیلن پھول منڈی شاہ روز ڈالی نے موٹر سائیکل سوار فیملی کو کچل ڈالا۔ الہ آباد کے رہائشی موٹر سائیکل سوار محنت کش میاں بیوی اپنے 3 بچوں کے ساتھ حادثے کا شکار ہو گئے۔ پولیس نے 2 بہن بھائی موقع پر ہی جاں بحق، 1 بچہ اور ماں شدید زخمی، ٹانگ اور بازو ٹوٹ گئے، حالت تشویشناک۔ ڈیوٹی ڈاکٹر جاں بحق ہونے والوں میں 12 سالہ قاسم، 10 سالہ خدیجہ جبکہ زخمی میں 8 سالہ عبداللہ اور والدہ عابدہ بی بی شامل ہیں۔ عبدالمجید لوہار نامی محنت کش کوٹ ادنا آباد الہ آباد کے رہائشی تھا اور اپنی فیملی کے ساتھ گندم کی کٹائی کے لیے جا رہا تھا۔ اطلاع کے باوجود ریسکیو 1122 اور ہائی وے پیٹرولنگ پولیس موقع پر نہ پہنچ سکی۔ مقامی افراد عوام کے اپنی مدد آپ کے تحت ڈیڈ باڈیز اور زخمیوں کو لوڈر رکشے میں ڈال کر مقامی اسپتال پہنچایا۔ ڈرائیور موقع سے فرار، پولیس نے ڈالے کو قبضے میں لے کر ضروری قانونی کارروائی شروع کر دی۔ کراچی سے ہمارے بیورو چیف تنزیل اسکر ترابی کی رپورٹ کے مطابق جوبلی مارکیٹ کے قریب فائرنگ، پولیس اہلکار شہید۔ جوبلی مارکیٹ کے قریب فائرنگ سے زخمی ہونے والا پولیس اہلکار شہید ہو گیا۔ شہید پولیس اہلکار کی شناخت ایوب کے نام سے، اہلکار چاکیوارہ تھانے میں تعینات تھا۔ واقعہ عیدگاہ تھانے کی حدود میں پیش ہے۔ اہلکار رنچھور لائن گوسیا بریانی سے بریانی لے رہا تھا۔ موٹر سائیکل سوار آئے، گولیاں ماری اور فرار ہو گئے۔ گلشن اقبال فارچونر گاڑی کی کئی موٹر سائیکلوں کو ٹکر مارے جانے کا واقعہ میں ایک شخص جاں بحق اور ایک شدید زخمی ہوا۔ جاں بحق شخص کی لاش اور زخمی کو جناح ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مدفوع کی عمر 25 سال کے قریب ہے، فوری شناخت نہیں ہو سکی۔ زخمی کی شناخت 42 سالہ ذیشان کے نام سے ہوئی۔ ڈسکو بیکری کے قریب تیز رفتار فارچونر کی موٹر سائیکل سواروں کو اڑا دیا۔ حادثے کے نتیجے میں 2 سے 3 افراد شدید زخمی ہونے کی اطلاع۔ مشتعل افراد کی جانب سے فارچونر کو آگ لگا دی گئی۔ آگ لگنے کے بعد ٹینک دھماکے سے پھٹ گیا۔ عوام کی بڑی تعداد کرائم سین پر جمع۔ میاں چنو کے نجی میرج ہال میں نیشنل پریس کلب میاں چنو اور پاکستان میڈیا کونسل رجسٹر کے زیر اہتمام ایک شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں میڈیا کونسل کی مرکزی قیادت نے شرکت کی، جس میں مرکزی چیئرمین ریٹائر بریگیڈیئر اعجاز ناصر، مرکزی صدر مہر حمید انور، مرکزی نائب صدر آصف چودھری، مرکزی جنرل سیکرٹری مہر کریم اللہ، مرکزی صدر سوشل میڈیا ونگ پنجاب حکیم محمد شہزاد احمد اور صدر ہیلتھ ونگ پنجاب ڈاکٹر محمد یوسف ڈاہر و دیگر عہدیداران کی شرکت۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا اور تقریب میں موجود شرکاء نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مرکزی صدر مہر حمید انور نے میاں چنو میڈیا کونسل کے اراکین سے حلف لیا اور صحافیوں کے حقوق کی پاسداری کا عہد کیا۔ اس تقریب میں شہر بھر سے سیاسی سماجی شخصیات کے علاوہ صحافی برادری نے بھرپور شرکت کی اور چودھری مظہر اسحاق کو کامیاب یونٹ کرانے پر مبارکباد پیش کی۔ کراچی سے ہمارے بیورو چیف تنزیل اسکر ترابی کی رپورٹ کے مطابق سی وی او نے ڈرافٹنگ کرتے ہوئے سفید رنگ کی گاڑی الٹ کر تیزی سے سمندر میں جا گری۔ سی وی او نشان پاکستان کے قریب ایک سفید رنگ کی گاڑی ڈرافٹنگ کرتے ہوئے بے قابو ہو کر الٹ گئی اور سمندر میں جا گری۔ ریسکیو 1122 کے عملے نے فوری کارروائی کرتے ہوئے گاڑی کو بحفاظت سمندر سے نکال لیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں C49۔ رہیے باخبر مگر حقیقت کے ساتھ۔